बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नामो नसब और इस्लाम लाने का वाक़या। तो नाज़रीन, हज़रत जनाब सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। मुसलमान तो उन्हें जानते ही हैं क्योंकि वो इस्लाम के हीरो हैं, लेकिन जो गैर मुस्लिम हैं वो उनको हमसे ज्यादा जानते हैं और आज उनके बनाए हुए उसूलों के मुताबिक वो अपने मुल्क के निजाम को चला रहे हैं। तो आप खुद अंदाजा लगाएं कि जिनको पूरी दुनिया के लोग जानते हों फिर वो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं हो सकते। और आप तो ऐसी हस्ती हैं कि आपके फजाइल आसमान के सितारों की तरह, बारिश के कतरों की तरह, रेत के जर्रात की तरह और दरख्तों के पत्तों की तरह बेशुमार है। तो नाज़रीन, आइए हम चलते अपने टॉपिक की तरफ। आपका नाम उमर है और यहां मैं आपको उमर का माना भी बताता चलूं। अल्लाहु अकबर, कितना खूबसूरत माना है। और आपने अपने नाम के मुताबिक अमल किया। माना क्या है? उमर का माना है आबाद रखने वाला या आबाद करने वाला। कुनियत अबू हफ्स, लक़ब फारूक आज़म। आपके वालिद का नाम खत्ताब और वालिदा का नाम अंतमा है। 8वीं पुश्त में आपका शजरा नस्ब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदानी शजरा से मिलता है। आप वाक़या फील के 13 साल बाद पैदा हुए। नबूवत के 6ठे साल 27 बरस की उम्र में इस्लाम लाए। आपने उस वक्त इस्लाम कबूल फरमाया जब 39 मर्द और 23 औरतें इस्लाम कबूल कर चुकी थी। और आपके इस्लाम लाने का वाकया बड़ा ही दिलचस्प और बड़ा ईमान अफरोज है। जब अबू जहल एंड कंपनी ने यह देखा कि मुसलमानों की तादाद तो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है, हम इन पर दिन रात जुल्म सितम करते हैं, इसके बावजूद भी इनके अंदर बड़ी इस्तिकामत है, अब क्या किया जाए, इस्लाम को फैलने से कैसे रोका जाए। जहल ने भरे मजमे के अंदर ऐलान किया कि मुसलमानों के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कौन कत्ल करेगा। नाउज़ बिल्लाह। जो अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे खड़े हुए और मुंह मांगे इनाम का ऐलान किया गया कि जो ये काम करेगा उसे मुंह मांगा इनाम मिलेगा। तो आपने तलवार निकाली और जनाब वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने के लिए चल पड़े। आंखों में खून उतरा हुआ है और तलवार नंगी हाथ में पकड़ी हुई है, बड़े गुस्से में जा रहे हैं। रास्ते में हजरत नुआइम बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो मिले और पूछा, ए उमर, आज लगता है खैर नहीं है, किधर जा रहे हो? फरमाया कि आज मैं मुसलमानों के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर लेने जा रहा हूं। क्या मालूम था कि उमर तुम सर लेने नहीं जा रहे बल्कि सर देने जा रहे हो। हजरत नुआइम बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, ए उमर, उधर तुम बाद में जाना, पहले अपने घर की तो खबर लो। कहा क्या हुआ? कहने लगे तुम्हारी बहन और तुम्हारे बहनोई वो तो उस नबी अलैहिस्सलाम का कलिमा पढ़ चुके हैं जिनको तुम कत्ल करने जा रहे हो। और गुस्से से भड़क उठे और सीधा अपनी बहन के घर की तरफ चल दिए। दरवाजा खटखटाया और चूंकि अंदर हजरत खब्बाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो आपकी बहन और बहनोई को कुरान पाक की तालीम दे रहे थे। जब पता चला कि हजरत उमर फारूक आए हैं तो हजरत खब्बाब रज़ियल्लाहु अन्हु वो छुप गए और बहन ने जनाब कांपते हुए दरवाजा खोला कि भाई बड़े गुस्से में। जब अंदर दाखिल हुए तो पूछा, क्या तुम इस्लाम ला चुके हो? कहा हम इस्लाम ला चुके हैं। तो कहने लगे इस्लाम को छोड़ दो वरना तुम्हें मैं सख्त सजा दूंगा। बहन और बहनोई ने यह कहा कि उमर, जिस्म के खून का कतरा कतरा तो तुम निकाल सकते हो, लेकिन दिल में जो इस्लाम की मोहब्बत दाखिल हो चुकी है, अल्लाह उसके रसूल की जो मोहब्बत दाखिल हो चुकी है, वो तुम नहीं निकाल सकते। बड़े गुस्से में थे, मारना शुरू कर दिया। जब वो खून हो गए और खुद थक गए मार मार के, लेकिन उनका जज्बा, उनकी इस्तिकामत उसी तरह कायम रही। और आखिर जनाब फिर कहने लगे, ए बहन जरा बताओ तो सही, वो कौन सी ऐसी चीज है जिसने तुम्हें जनाब इतनी सजा बर्दाश्त करने पर मजबूर कर दिया है? और मैं किसी कलाम की आवाज सुन रहा था, वो भी मुझे सुनाओ जरा। बहन ने कहा, ऐसे नापाकी की हालत में उसको हाथ नहीं लगा सकता कोई। ला यमस्सु इल्लल मुतहहरून, उसको सिर्फ पाक लोग ही छू सकते हैं। और मैं गुस्ल करो, अच्छी तरह पाक साफ होकर आओ। जब पाक साफ होकर आए तो हजरत खब्बाब, जब आपने मंजर देखा कि सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप नरम हो चुके हैं और इस्लाम की तरफ मायन हो चुके हैं, तो आप बाहर निकले
تو جب حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے جناب وہ سورۃ طٰہٰ لی اور خود جناب پڑھنا شروع کیا، جیسے جیسے قرآن کی تلاوت کرتے گئے اسی طرح ان کے دل کا وہ زنگ جو تھا، وہ کفر کا زنگ، وہ اترتا چلا گیا اور نور داخل ہوتا چلا گیا، اور جناب آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، کہنے لگے بہن جن کا کلمہ تم نے پڑھا ہے مجھے بھی ان کے پاس لے چل۔ اللہ اکبر۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب حضور کی بارگاہ میں لے کر جا رہے ہیں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر تشریف فرما تھے، اور دروازے پر جناب سیدنا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان وہ پہرا دے رہے تھے۔ جب دیکھا کہ عمر آ رہا ہے، ہاتھ میں ننگی تلوار پکڑی ہے، تو آپ فرمانے لگے اگر تو عمر اچھی نیت سے آ رہا ہے تو ٹھیک ہے، اگر اچھی نیت سے نہیں آ رہا تو انہی کی تلوار سے ان کو سر قلم کر دوں گا۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو خبر مل چکی تھی کہ پیارے حبیب آپ نے دعا کی تھی، آپ کی دعا قبول ہو گئی ہے، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ چچا جان عمر کو آنے دو، یہ آئے نہیں ہیں، ان کو لایا گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ کر جناب قدموں میں حاضر ہوئے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے بھی اپنا کلمہ پڑھائیں اور مجھے بھی مسلمان کر دیں۔ انہوں نے جناب کلمہ شہادت پڑھا، اور جیسے کلمہ شہادت مکمل ہوا صحابہ کرام کی جناب وہ خوشی کی انتہا نہ رہی، اور اتنی بلند آواز سے نعرہ تکبیر لگایا گیا۔ ابھی صحابہ کرام خوشی منا رہے ہیں تو حضرت جناب سیدنا جبریل علیہ السلام بھی حاضر ہوئے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ صرف صحابہ کرام ہی خوشی نہیں منا رہے بلکہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے بھی اس بات پر خوشی منا رہے ہیں کہ جناب عمر فاروق جو ہیں وہ اسلام لا چکے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو ناظرین یہ اسلام کی قوت اور اس کی طاقت ہے، اس کی حقانیت ہے۔ جو جو اس کو جناب پڑھتا ہے، قرآن کا مطالعہ کرتا ہے، اگر اس کے دل کے اندر کفر و شرک ہے، کفر و شرک کا جو زنگ جو ہے وہ اترتا چلا جاتا ہے، اور اللہ کریم اس کے دل میں ایمان کا نور پیدا فرما دیتا ہے، اور اگر کوئی ایمان والا پڑھتا ہے تو اس کے ایمان میں اور اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے، اس کے جسم و روح کو سکون اور تسکین ملتی ہے۔ ناظرین یہ ہے آپ کے اسلام لانے کا واقعہ، کس قدر دلچسپ ہے۔ سر لینے نکلے تھے اور سر دے کر واپس لوٹے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے دعا مانگی تھی، آپ نے اللہ تعالیٰ سے ان کو مانگ کے لیا تھا، اے اللہ عمر کو مجھے دے دے اور اس کے ذریعے اسلام کو قوت اور طاقت بخش دے۔ اللہ کریم نے آپ کی دعا قبول فرما لی۔ پہلے علل اعلان نماز نہیں پڑھی جاتی تھی، اس حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ایمان لے آئے تو اس کے بعد علل اعلان نماز پڑھنا شروع کر دی گئی۔ دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کے صدقے سے ہماری بخشش فرمائے، اور اللہ کریم پوری امت مسلمہ کو بالخصوص تمام اسلامی ممالک کے حکمرانوں کو ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے دین اسلام کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ اکبر۔